रमजेश तहरीर नूर आसिफ किस 35। अब्रिश शावर लेकर वॉशरूम से बाथरोब गाउन पहनकर निकली तो बेड पर बैठे जरान को देखकर ठटक कर रुकी थी। सुनहरी रंगत में सुर्खियां सी घुली थी। जरान बेड ग्राउंड के साथ टेक लगाए उससे ही देख रहा था। जरान को खुद की तरफ तख्ता बहा कर वो मजीद खुद में सिमटी थी। बाथरोब गाउन घुटनों तक आ रहा था। अब्रिश ने नजरें झुकाए अपने बाथरोब घुटनों से खींचकर नीचे किया था। उसकी सुर्ख बहकी बहकी नज़रों का इर्तिकाज़ अपने सरापे पर महसूस करते अब्रिश के कदम जैसे ज़मीन में जकड़े जा चुके थे। उसे अंदाज़ा नहीं था वो कमरे में होगा, वरना वो कभी इस हुलिये में कमरे में ना आती। वो कल सुबह का गया आज कमरे में आया था। ब्लू शलवार कमीज़ में मलबूस उसे गहरी मगर सुर्ख आंखों से देखते हुए बेड क्राउन के साथ टेक लगाए सिगरेट उंगलियों में दबाए हुआ था। उसकी उंगलियों में सिगरेट देखकर वो एक लम्हे को चौंकी थी। जरान सिगरेट नहीं पीता था, फिर आज वो सिगरेट नोशी क्यों कर रहा था? वो इस पर एक नज़र डालकर जल्दी से ड्रेसिंग रूम की जाने पड़ गई। ड्रेसिंग रूम की कबर्ड से उसने अपने लिए नारंगी रंग का हल्का कामदार सूट निकाला। बहारे और आबिर की आज रुखसती थी। अमीना खानम के कहने पर वो तैयार हो रही थी। कपड़े बदलते उसकी नज़र अपने सीने के पास जख्म पर पड़ी, जिससे हल्का हल्का खून रस रहा था। शावर लेने की वजह से बैंडेज उतर गई थी। इससे पहले वो अपने जख्म को साफ करती, बैंडेज करती, उसकी नज़र अपनी गर्दन पर जरान के दिए हुए निशान पर पड़ी जो अब नीला पड़ चुका था। अब्रिश का हाथ बेख्तियार अपने निचले लब के मध्यम से जख्म पर जा ठहरा था। क्या मतलब था इस सब का? कल से दिलो दिमाग में एक सवाल खलबली मचाए हुए था। गर्दन और होंठों पर उसके दिए गए जख्म और उसकी शर्ट में मलबूस होना, बेहोशी के आलम में उसका बेरहम लहम्स भी उसे याद था। क्या वो कल अपना हक ले चुका है? अब्रिश के दिल में मचलता सवाल बेख्तियारी में लबों पर आया था। उसका हक था उसके करीब आना। वो किसी भी सूरत उसे मना नहीं कर सकती थी, मगर उसके ये लफ्ज़ समायतों में जहर बनकर कल से उतर रहे थे। आज तुम्हें देखकर मेरे अंदर कोई जज्बा, कोई अरमान नहीं जग रहा, यहाँ तक कि हवस भी नहीं। मैं कभी ऐसी लड़की के करीब नहीं जाऊँगा जो नशे में मुझसे इकरार करती है। भरी महफिल में किसी और के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार करती है और निकाह किसी और से करना चाहती है। तुम काबिल नहीं हो मेरी सच्ची मोहब्बत के। उसके लफ्ज़ याद करते ही अब्रिश के लबों पर तल्ख मुस्कुराहट उभर कर मासूम हुई। ये लफ्ज़ कल तक अगर जहरान खानजादा के लबों से निकलते गवारा थे, मगर आज जब वो इसके निकाह में थी, अपने शौहर के लबों से सुनना किसी कीमत भी गवारा नहीं थे। उसके लफ्ज़ बहुत चुभे थे। उसने जो कुछ भी किया था, मगर दिल तो सिर्फ जहरान खानजादा को दिया था, जो उसकी इतनी सितमगिरी के बाद भी सिर्फ उसके लिए धड़कता था। हक लेना ही था तो होश में लेता। इस तरह बेहोशी में क्यों उसके साथ ऐसा किया? अब्रिश की आंखों में नमकीन पानी आ ठहरा था। आखिर क्यों ना लेता वो अपना हक? वो हवेली का वैश्य सपाक मर्द जो था। अब्रिश ने सिसकी भरते बेरहमी से अपनी गर्दन खरोच कर उस पर फिर से जख्म दिया था। जहरान खानजादा पर यकीन करने की खुद को सजा दी थी। वो कपड़े बदल कर बाहर आई तो जरान सिगरेट उंगलियों में दबाए बाजू आंख पर रखे लेटा हुआ था। बाजू आंखों पर रखे लेटा हुआ था। जितना सिगरेट उसकी उंगलियों को जलता सिगरेट उसकी उंगलियों को भी जला रहा था, जिसे उसे मतलब परवाह नहीं थी। अब्रिश ने बेख्तियारी में उसकी तरफ बढ़ते उसकी उंगलियों में दबा हुआ सिगरेट निकाला। जरान ने आंखों से बाजू हटाकर सुर्ख आंखों से उसे इस्तफहामिया निगाहों से घूरा। और मैं वो सिगरेट निकाल रही थी, आपकी उंगलियों को जला रहा था। अब्रिश जरान की सुर्ख आंखों को देखकर कपकपाते लबों से बोली। उसकी सर्द सुर्ख नजरें देखकर वो उसके लबों से बेसख्ता आप निकला था। इससे पहले वो वहां से जाते हुए उसे कलाई से जकड़े खुद की तरफ खींच चुका था। वो उसके सीने पर आके, मेरा तो पूरा बदन एक अनदेखी आग में जल रहा है। सबसे ज्यादा तो ये दिल चल रहा है। कहाँ कहाँ से ये आग बुझाओगी तुम? जरान उसकी कमर पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते इस्तेज़ाया हंसा। अब्रिश बमुश्किल ही खुद को इसके सीने का हिस्सा बनने से रोके हुए थी। जरान के सीने पर दोनों हाथ जमाए वो उसकी सर्द सुर्ख आंखों में देख रही थी।
جو اس کی رت جگہ کی چگلی کھا رہی تھی۔ ابریش کو یوں خود کی طرف معصومیت سے تکتا پا کر زران کی آنکھوں سے مزید شعلے لپکے تھے۔ زران نے اسے بازو سے جھکڑے خود میں بھینچا تو ابریش کے لبوں سے سسکاری نکلی، آنکھوں سے آنسو نکلتے شفاف فارس کو بھگونے لگے۔ اس کی آنسوؤں پر وہ مزید سلکا تھا۔ کیا اس کی قربت اس کے لیے آنسوؤں کا باعث ہے؟ وہ سلکتی نگاہوں سے اسے کافی دیر دیکھتا رہا۔ وہ ابھی تک اس کے سینے پر ہاتھ رکھے رو رہی تھی۔ اس کے رونے سے اندازہ ہوا تھا وہ اس کی قربت میں آنسو نہیں بہا رہی، بلکہ وجہ کچھ اور ہے۔ وہ اسے پاؤں میں ہی لیے رخ پلٹ گیا۔ زران کی نظر اس کی سنہری آنکھوں کی نمی سے ہوتے اس کی دھڑکنوں کے مقام پر آن ٹھہری، جہاں سے شرٹ سرخ ہو رہی تھی۔ زران نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اوپر کو اٹھاتے بٹھایا، ابریش کی قمیض کی زپ کھولتے اس کی شرٹ کندھوں سے نیچے کھسکائی تو ابریش نے سرخ پڑتے زران کا ہاتھ تھامے اسے روکنے کی کوشش کی۔ زران کی مزاحمت کی پرواہ کیے بغیر اس کی شرٹ نیچے کھسکا گیا۔ ابریش کی رنگت شدید سرخ پڑی۔ زران کے ہاتھ اپنی دھڑکنوں کے مقام پر محسوس کرتے اسے سختی سے آنکھیں میچی۔ زران نے اس کے زخم کو دیکھا جہاں سے خون پھر سے رس رہا تھا۔ کامدار ڈریس پہننے کی وجہ سے زخم دوبارہ سے چھل چکا تھا۔ ڈریسنگ نہیں کی؟ زران نے لب بھینچتے پوچھا۔ نہیں، اور اس کی ضرورت بھی نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ ابریش نے بند آنکھوں کو کھولتے شرٹ کندھوں سے اوپر کرتے کانپتے ہاتھوں سے زپ بند کی۔ نظریں ہنوز جھکی ہوئی تھی۔ زران اس کے بے انتہا قریب تھا۔ وہ اس کی نظروں کی تپش کے ساتھ ساتھ اس کی سانسوں کی گرمائش میں بھی خود کو جلستا محسوس کر رہی تھی۔ زران کی اتنی نزدیکی سے اس کی ہتھیلیاں بھیگ رہی تھی۔ زران اس کی جھکی نظروں کو دیکھنے کے بعد بیڈ سے اٹھتا ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی۔ زران کے جانے کے بعد ابریش نے بیڈ سے اٹھتے جلدی سے دوپٹہ گلے میں ڈالا تھا وہ دروازے کی جانب بڑھی۔ زران کے کمرے میں موجودگی اس کے اوسان خطا کر رہی تھی۔ اوپر سے اس کی سر سپاٹ نظریں اس کی جان نکالنے کے در پہ تھی۔ زران میڈیکل باکس پکڑے ڈریسنگ روم سے باہر آیا تو ابریش دوپٹہ گلے میں ڈالے بھیگی زلفوں کے ساتھ کمرے سے باہر قدم رکھ رہی تھی۔ اس کی بھیگی زلفیں اس کی پشت کو تقریباً بھگو چکی تھی۔ زران ایک ہی جست میں اس تک پہنچا تھا۔ اسے کلائی سے پکڑے دیوار سا پٹکتے دروازہ زور سے بند کیا۔ ابریش نے پھٹی پھٹی آنکھوں کے ساتھ زران کو دیکھا جو کڑے تیوروں کے ساتھ اسے گھور رہا تھا۔ کیا ہوا زران؟ ابریش نے سہمتے ہوئے پوچھا۔ زران کی آنکھوں کی سرخی پہلے سے زیادہ بڑھ گئی تھی۔ اسے قہربار نظروں سے گھور رہا تھا۔ ہوش میں ہو ابریش؟ اچھی طرح جانتی ہوں آج حویلی مہمانوں سے بھری پڑی ہے، یہاں کی روایات سے بخوبی واقف ہوں، پھر اس حلیے میں باہر جانے کا مطلب؟ زران کی آنکھوں سے شعلے لپکے تھے۔ اسفندیار خان کا کمرہ اسی راستے پر تھا جہاں سے گزر کر نیچے لاؤنج میں جانا پڑتا تھا۔ اگر اسفندیار اسے ایسے دیکھ لیتا تو اس سے آگے کا سوچتے ہی زران کو اپنی کنپٹیاں پھٹتے ہوئے محسوس ہو رہی تھی۔ زران، مم میں نے یہ جان بوجھ کر نہیں کیا، مجھے خیال نہیں رہا۔ ابریش نے اسے شدید غصے میں دیکھ کر منمناتے ہوئے وضاحت دی۔ تم کچھ بھی جان بوجھ کر نہیں کرتی، بلکہ تم سے ہو جاتا ہے، پھر چاہے وہ زیم کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے، اس کا اظہار محبت سننا ہو یا پھر اس کے ساتھ نکاح کرنا ہو، یا بھرے جرگے میں بے حیائی سے اسفندیار سے چیخ چیخ کر اپنی محبت کا اظہار کرنا۔ زران اس کے گرد دونوں اطراف میں ہاتھ رکھتے کرایا تو ابریش نے بے ساختہ چیختے ہوئے اپنے گال پر ہاتھ رکھا۔ وہ اپنے گال پر ہاتھ رکھے گہرے سانس بھرتے سہمی نگاہوں سے زران کو دیکھ رہی تھی۔ اسے لگا تھا زران اس پر ہاتھ اٹھانے لگا ہے۔ اس کے ایکٹ پر زران لب بھینچے اپنے منہ پر ہاتھ پھیرتے پیچھے ہوا تھا۔ مم میں سچ کہہ رہی ہوں زران، مجھے اندازہ نہیں تھا، مم مجھے عادت نہیں اس سب کی، میں آہستہ آہستہ ادھر کی روایات میں خود کو ڈھال لوں گی۔ زران کے مشتعل چہرے کو دیکھتے ابریش نے نم لہجے کے ساتھ وضاحت دی۔ وہ تو تمہیں ڈھالنا پڑے گا ابریش، خود کو ہر قیمت پر۔ تمہاری ہر غلطی جو زران خانزادہ معاف کرتا تھا، وہ تم سے بے حد محبت کرتا تھا۔ اب جو تمہارے سامنے کھڑا ہے وہ حویلی کا صفات پیشی اجٹ گنوار خان ہے، جو غلطی سے بھی اپنی بیوی کی غلطی معاف نہیں کرے گا۔ زران نے سپاٹ لہجے میں
उसे तंबीह की। सारी गलतियां मेरी तो नहीं थी। आप हर गलती से बरी जमा होकर सिर्फ मुझे कसूरवार कैसे कह सकते हैं? अब्रिश ने शबनमी लहजे में शिकवा किया। इतना सब कुछ करने के बाद तुम खुद को मासूम कह रही हो। दैट्स ग्रेट। जरान इस्तेज़ाया हंसा। मुझे बताओ, असफन से तुम अमेरिका में मिली थी, मेरे सामने उसे देखते अनजान बनने का नाटक क्यों किया? जरान ने उसके करीब होते सर्द अंदाज में सवाल दागा। मुझे याद नहीं रहा था बताने का। मैं सिर्फ अमेरिका में एक ही मरतबा असफन से मिली थी, वो भी उसने मेरा बैग एक रॉबर से वापस ला कर दिया था। वो मुलाकात इतनी सरसरी थी, मैंने ज़रूरी नहीं समझा बताना। अब्रिश ने आधा सच और आधा झूठ बताया था। असफंद उससे मोहब्बत का इजहार कर चुका है। ये सब जरान को बताकर वो उसे मज़ीद मुश्तिल नहीं करना चाहती थी। वो मुलाकात इतनी भी सरसरी नहीं थी जो तुम्हें अपने होने वाले शोहर को बताना याद ना रहे। तुम एक मरतबा नहीं, अमेरिका में कई मरतबा उससे मिली थी। जरान उसके झूठ पर यकदम भड़कते हुए चीखा। आई स्वेयर जरान, सिर्फ 2 बार असमा से मुलाकात हुई थी, मेरा यकीन करें। अब्रिश ने उसके भड़कने पर जल्दी से रोते हुए सच बताया। उसका चिल्लाना उसके कान के पर्दे फाड़ रहा था। उसके गुस्से से खाइफ होते उसका रोम रोम लरस रहा था। 2 बार की मुलाकात पर तुम मेरे सामने खामोश रही क्यों? दिल के जलते भावड़ों से मजबूर होते सिलकते लहजे में सर्द अंदाज में एक मरतबा फिर से सवाल किया। असफन ने और मुझसे कहा था ये बात आपको ना बताऊं क्योंकि वो मुझसे मोहब्बत करता है। ये सुनकर वो मुझसे मोहब्बत करता है, ये बात आपको अच्छी नहीं लगेगी। अब्रिश टूटे लफ्ज़ों से बोलती चेहरा दोनों हाथों में छुपाकर फूट फूट कर रो देती। असफंद उसकी बीवी उसकी मोहब्बत से मोहब्बत करता है। ये सुनकर जरान का वजूद मज़ीद आग के गोलों में लिपटा था। आप मुझे जैसे ट्रीट करना चाहते हैं कर ले। जानती हूँ वनी में आई हुई लड़की के साथ बहुत बुरा सलूक होता है, मगर बार बार मुझे आप जैसे मुझे ट्रीट करना चाहते हैं कर लें। जानती हूँ वनी में आई हुई लड़की के साथ बहुत बुरा सलूक होता है, मगर बार बार मुझे असफंद और ज़ईम का नाम लेकर मेरे करैक्टर पर सवाल ना उठाएं। ये मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। अब्रिश ने हिचकियों के दरमियान बमुश्किल कहा। अपने करैक्टर पर सवाल उठाने पर तुमने खुद मुझे मजबूर किया है। हमारे दरमियान जितने भी इख्तलाफात बदगुमानियाँ से, मगर ये शक नहीं था जो तुमने खुद मेरे अंदर मुंतकिल किया है, जो मुझे अजियत की इंतहा पर पहुंचा रहा है। जरान कर्बज़दा अंदाज में बोला। अब्रिश की आंसुओं की रवानी में इजाफा हुआ था। जरान लब भींचे से कुछ देखता रहा, फिर उसका हाथ पकड़े उसे बेड पर बैठाया, उसका दुपट्टा गले से उतारते साइड पर रखा, उसकी जिप खोलते शर्ट कंधों से नीचे खिसकाई। और मैं ड्रेसिंग कर लूँगी, अब्रिश ने नजरें झुकाए कहा। तुमने करना होता तो तुम पहले कर लेती। यकीनन तुम ये खुद को अजियत पहुंचाकर मुझ पर साबित करना चाहती हो कि तुम्हारे लिए ये रिश्ता तोक से ज़्यादा नहीं। जरान ने सर्द अंदाज में कहते कॉटन से उसका जख्म साफ किया। जख्म पर जरान की उंगलियों का दबाव बढ़ता महसूस करके अब्रिश ने सिसकी ली थी। मुझे तुम्हारे जख्मों और तुम्हारी अजियत से कोई मतलब नहीं। जरान के लहजे में ठंडक बढ़ी। थोड़ा तुम्हारा जख्म देखकर कल बहारी ने मुझे जिन नज़रों से देखा था वो मुझे ज़मीन में गाड़ चुका था। क्या चाहती हूँ आज ये जख्म देखकर तमाम घर वालों और बरादरी वालों की नज़रों का सामना करूँ? जरान ने आबरू झुकाए बर्फीले लहजे में सवाल किया। अब्रिश उसके सवाल पर सर नफ़ी में हिलाते नजरें झुका गई थी। ये जख्म मैंने तुम्हें दिया या फिर तुमने खुद को खुद ही दिया? दोनों तरफ से इज्जत मेरी ही घटेगी। जरान ने सद लहजे में कहते उसके जख्म पर आइमंट लगाई। उसका बर्फ सा लहजा महसूस करते अब्रिश खामोशी से नजरें झुकाए आंखें मीच चुकी थी। उसकी उंगलियां उसकी धड़कनों के मकाम को छूती उसके बर्दन में इर्ताश पैदा करी, जिसे जरान बखूबी महसूस कर रहा था। सर्द सुख नज़रों से उस क़यामत खेज मसूर के सरापे को देखते जरान बेसाख्ता अपने अंदर उठती तगयानी पर काबू पाते उसकी शर्ट कंधों से ऊपर करते जिप बंद की। अपनी आंखें बंद किए लरज रही थी। सुनहरी रंगत पर आरिस शदीद सुर्ख पड़े थे। जरान उसके खूबसूरत चेहरे को देखते लब भींच गया था। उसे बाजू से जकड़े खुद की तरफ खींचा तो कटी हुई डाल की तरह उसके सीने से आन लगी। अब्रिश ने आंखें खोलते जरान को देखा, जो सर्द नज़रों से उसे ही देख रहा था। तुम्हारा हुस्न अब किसी भी गैर मर्द के सामने ना खुले, गलती से भी असफंद के सामने तुम्हारे सर से दुपट्टा ना उतरे। अगर तुम्हारे सर का एक बाल भी किसी गैर मर्द ने देखा
تو تمہیں زندہ زمین میں دفن کر دوں گا۔ وہ اس کا منہ دبوچے غرایا۔ جہاں وہ ہوگا وہاں تم ٹھہرو گی بھی نہیں۔ از اٹ کلیئر؟ ذرا نے سخت لہجے میں تنبیہ کرتے اسے بیڈ گراؤنڈ کی طرف دھکیلا۔ یہ ڈریس بھی چینج کرو، کوئی ہلکا پھلکا ڈریس پہنو۔ کوئی ضرورت نہیں اتنا بننا سنورنے کی، نہ ہی میک اپ کرنے کی ضرورت ہے۔ ذرا نے غصے سے نارنجی فراق میں اس کی سنہری رنگت کو دھمکتے ہوئے دیکھ کر بھڑکتے ہوئے کہا۔ وہ نہیں چاہتا تھا اسفند کی غلطی سے بھی اس کی بیوی پر نظر پڑے۔ وہ ابرش کو لے کر اسلام آباد شفٹ ہونے کا ارادہ رکھتا تھا، مگر اب عبیر کی وجہ سے مجبور تھا ادھر رکنے کو۔ ذرا اسے سخت نظروں سے گھورتے بیڈ سے اٹھا۔ تمہاری زبان کے جوہر میری ماں اور بہنوں کے سامنے نہ بالکل نہ کھلے۔ ان کے سامنے جتنی تمیز کے دائرے میں رہو گی اتنا ہی اس کمرے میں سکون سے رہو گی۔ زران اس پر قہر بار نظر ڈالتا کمرے سے نکل گیا تھا۔ آنے کے بعد ابرش اپنی آنکھوں کی نمی بے دردی سے صاف کرتی ڈریسنگ روم کی جانب بڑھ گئی۔ ابرش چوڑی دار پجامے کے ساتھ سفید انگرکھا سمپل سا فراق پہنے ہوئے بنا کسی زیب و رائش کے نیچے آئی تھی۔ اس ٹائم دن کے 12 بج رہے تھے۔ عبیر اور اسفند کا شام میں نکاح تھا، اس کے بعد رخصتی تھی۔ برادری کے چند ہی لوگوں کو انوائٹ کیا تھا جو بہت قریبی تھے۔ لاؤنج میں برادری کے چند ہی بزرگ خواتین بیٹھی تھیں، جنہیں سلام کرنے کے بعد وہ امینا خانم کی تلاش میں کچن کی طرف بڑھ گئی۔ السلام علیکم آنٹی۔ ابرش نے کچن میں داخل ہوتے امینا خانم سے سلام کیا۔ امینا خانم اور رزینہ خانم اس وقت کچن میں ہی موجود تھیں، ملازموں کو رات کے کھانے کے لیے ہدایت دے رہی تھیں۔ مہمانوں کی تعداد بہت تھوڑی تھی، اس وجہ سے گھر میں ہی رات کی ضیافت کا انتظام کیا جا رہا تھا۔ درخشا کے علاوہ کچن میں 2-3 اور بھی ملازمائیں تھیں۔ وعلیکم السلام، امینا خانم نے ابرش کو دیکھتے رکھائی سے جواب دیا۔ ابرش کا مردان خانے میں جا کر تماشا کرنے پر امینا خانم کے دل میں ابرش کے لیے بہت سخت گرہ پڑ چکی تھی۔ ابرش کو دیکھ کر ان کے چہرے پر سنجیدگی اور رخرختی چھائی، لہجے میں بھی کافی ناگواری اور سنجیدگی در آئی تھی، جسے وہاں کھڑے ہر ملازمہ نے محسوس کیا تھا، کیونکہ یہ ان کی طبیعت کا خاصہ نہیں تھا۔ رزینہ خانم کے لبوں پر بھی طنزیہ مسکراہٹ دوڑی۔ جانتا ہے ہم تمہارا اس نکاح میں کوئی مرضی شامل نہیں تھا، مگر تم 2 دن کی دلہن ہے، یہ کیا سفید لباس پہن کر تم ماتم منا رہے؟ ابرش کو انتہائی سادگی میں دیکھ کر امینا خانم نے ناگواری سے کہا۔ امینا خانم کا اثر لہجہ محسوس کرتے ابرش کی آنکھیں نم ہوئیں۔ یہ پہلی مرتبہ تھا انہوں نے اس سے اس لہجے میں بات کی تھی۔ زران نے مجھے تیار ہونے سے منع کیا ہے، ابرش نے بھیگے لہجے میں بتایا۔ غلطی ہو گئی ہم سے جو زہلے کی بیٹی کو ہم نے بہو بنانے کا سوچا۔ ہمارا زران کے لیے ایک سے بڑھ کر ایک لڑکی تھا۔ ہمارا بھائی کا بیٹی پلوشا کے لیے ہمارا بھائی نے خود ہم سے کہا، مگر سمجھ نہیں آتا زران کو تم میں ایسا کیا نظر آیا جو تمہیں پسند کر بیٹھا، ورنہ ہمارا پلوشا صورت میں بھی اور گنوں میں بھی تم سے کئی گنا بڑھ کر تھا۔ مینا خانم نے ملازموں کی پرواہ کیے بغیر ابرش کو اچھا خاصا لتاڑا تھا۔ ابرش نے لب کاٹتے ہوئے خاموشی سے امینا خانم کی ڈانٹ سنی تھی۔ زران بیچارہ بھی تم کو اس لیے سجنے سورنے سے منع کرتا ہے، وہ بھی بیچارہ اب کیا کرے، اب اس کا نصیب ایسی عورت سے پھوٹا ہے جو اس کے ہی بھائی پر نظر رکھتی ہے۔ اب ایسے میں وہ بیچارہ تمہیں زیادہ تیار ہونے سے منع ہی کرے گا نا۔ تمہارا کیا پتا، تم بند سور کر مردان خانے میں اسفند کا نکاح روکنے کے لیے پہنچ جاؤ۔ رزینہ خانم نے ابرش کی فک رنگت دیکھتے جلتی پر تیل ڈالا تو ابرش کی رنگت توہین و خجالت سے شدید سرخ پڑی تھی۔ آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا مجھ سے اس لہجے میں بات کریں۔ آنٹی کی کڑوی باتیں میں نے اس لیے سنی، وہ زران کی ماں ہے، آپ کا رشتہ میرے لیے اتنا قابل احترام نہیں کہ میں فضول میں آپ کی باتیں سنوں۔ ابرش کی بات ابھی منہ میں تھی کہ رزینہ خانم کا ہاتھ اٹھتا ابرش کے گال پر نشان چھوڑ گیا تھا۔ ابرش گال پر ہاتھ رکھے بے یقینی سے رزینہ خانم کو دیکھ رہی تھی۔ امینا خانم نے اپنے لفظ سختی سے بھینچے۔
ملازماؤں کے سامنے انہیں سب اچھا نہیں لگا تھا۔ جب سے اسفند اور عبیر کا رشتہ طے ہوا تھا، روزینہ خانم کا رویہ ان کے ساتھ بھی بہت تلخ ہو گیا تھا۔ انہوں نے امینہ خانم سے دبنا چھوڑ دیا تھا۔ ایک بات پر وہ 100 باتیں سناتی تھی۔ تم یہاں پر زران کی بیوی بعد میں ہو، پہلے میرا بابرک کی موت کے بدلے میں ونی کے طور پر آیا ہے۔ تمہارا ذلیل بھائی نے ہمارا جوان بیٹا کو مارا ہے، خون کے بدلے میں ہم خون یہاں خون لیتا ہے۔ یہ بھی خون بہا میں قاتل کے گھر کا عورت جس سے اس قتل کا حساب لیا جاتا ہے۔ تم کو کیا لگتا ہے ہم تمہارا بدتمیزی برداشت کرے گا؟ زبان کاٹ ڈالے گا تمہارا۔ زینہ خانم نفرت سے پھنکاری تھی۔ زیادہ زبان چلانا ہے، یہاں مہارانی بن کر رہنا ہے تو اپنے بغیرت بھائی کو یہاں پیش کرو تاکہ اسے بھی بابر کی طرح موت دی جائے۔ پھر اس دن تم حویلی کی عورتوں کی طرح ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا۔ زینہ خانم غصے سے گرجی۔ حویلی کی ملازمائیں لب دانتوں تلے دبائے یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ آج کے بعد تم ونی میں آیا ہوا عورتوں کی طرح یہاں کچن میں کام کرے گا، برتن دھوئے گا، کھانا بنائے گا۔ کمرے میں آرام کرنے کے بجائے اب تم کچن میں سارا وقت گزارے گا۔ زینہ خانم نے غصے سے ایک ایک لفظ چباتے حکم دیا۔ ابرش نے روزینہ خانم کے حکم پر امینہ خانم کو نم آنکھوں سے دیکھا۔ ٹھیک کہہ رہے روزینہ خانم، تم یہاں پر ونی کے طور پر آیا ہے۔ ونی میں آیا لڑکیوں کا یہ طور طریقہ نہیں ہوتا۔ امینہ خانم سپاٹ لہجے میں کہتی وہاں سے چلی گئی تھی۔ درخشاں، ابرش کو کام سونپو، بلکہ آج بکرے کا کڑاہی اس سے ہی بناؤ۔ رات سے پہلے یہ کچن سے باہر نہیں آنا چاہیے۔ روزینہ خانم درخشاں کو حکم دیتی ابرش پر استہزائیہ نگاہیں ڈالتی چلی گئی تھی۔ تمام ملازماؤں کے چہرے پر بھی استہزائیہ مسکراہٹ دوڑی تھی، جسے دیکھتے ہی ابرش اپنی نم آنکھیں رگڑتے درخشاں کی طرف بڑھی جو مٹن بنانے کی تیاریاں کر رہی تھی۔ بھابھی آپ برتن دھو لیں، یہ گوشت ہم بنا لے گا۔ 15 کلو کے حساب سے بڑے بڑے پتیلے بن رہے ہیں کڑاہی کے، آپ کو کہاں آتا ہوگا یہ سب کچھ۔ درخشاں نے ابرش پر ترہم بھری نگاہ ڈالی تھی۔ ٹھیک ہے میں برتن دھو لیتی ہوں۔ ابرش اپنا دوپٹہ ٹھیک کرتے سنک کی جانب بڑھی جہاں گندے برتنوں کا ڈھیر پڑا تھا۔ ارحام خان زادہ کمرے میں داخل ہوا تو حور بلیک کڑھائی والا فراک پہنے ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑی بالوں میں برش کر رہی تھی۔ وہ بلیک فراک پر لیب کوٹ پہنے ہوئی تھی۔ بالوں میں برش کرتے وہ بار بار مدھم سا مسکاتی۔ وہ برش کرتے خود کو دیکھنے میں اتنی محب تھی کہ ارحام خان زادہ کے اندر داخل ہونے پر بھی اسے احساس نہیں ہوا تھا۔ وہ بچوں کی طرح لیب کوٹ پہنے خوش ہو رہی تھی۔ اپنی سلکی خوبصورت بالوں کو وہ کبھی کمر پر ایک ادا سے جھٹکتی، کبھی شولڈر پر ڈالے برش کرنے لگتی۔ کان جیسی کرسٹل براؤن آنکھیں نم تھی مگر کٹاؤ دار لبوں پر مدھم سی مسکان رقصہ تھی۔ یہ پہلی مرتبہ تھا ارحام نے اسے مسکراتے ہوئے دیکھا تھا۔ ارحام نے اسے دیکھتے ڈریسنگ ٹیبل پر موبائل رکھا تو حور پوری طرح چونکی۔ ارحام کی خوشبو اپنے گرد محسوس کرتے حور کی آنکھوں میں خوف لہرایا جو ارحام خان زادہ نے مرر میں اس کے نظر آتے عکس کو دیکھتے بخوبی محسوس کیا تھا۔ وہ خود میں سمٹی تھی۔ مرر میں ارحام کو دیکھتے حور کے ہاتھوں سے برش کرتا زمین بوس ہوا۔ ارحام نے حور کو گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس کی پشت کے ساتھ ٹیک لگائی۔ حور نے لیب کوٹ اتارتے بیڈ پر رکھا اور جلدی سے دوپٹہ اٹھائے اسے سر پر اوڑھا۔ السلام علیکم۔ حور نے نظریں جھکائے کہا یہ کہاں سے آیا؟ ارحام نے اس کو سلام کو اگنور کرتے کاٹ دل لہجے میں پہنچا۔ اپنی شعلہ بار نگاہیں حور کے دو آتشاں روپ پر جمائی جو بلیک فراک میں کندن کی مانند دھمک رہی تھی۔ یہ لیب کوٹ بہاری آپی کا ہے۔ بہاری آپی کے پاس 2 تھے، ایک میں نے لے لیا۔ حور نے ارحام کی سرد نگاہوں سے گھبراتے ہوئے جلدی سے بتایا۔ ارحام نے ہنکار بھرتے سگریٹ سلگاتے لبوں سے لگایا۔ کیوں لیا؟ آبرو اچکائے پوچھا تھا۔ مجھے یہ پہننا بہت اچھا لگتا ہے۔ ڈاکٹر کی فیلنگ آتی ہے۔ میں میڈیکل کی فرسٹ ایئر میں تھی۔ میرے پاس بہت سے لیب کوٹ تھے۔ حور نے معصومیت سے بتاتے لب دانتوں تلے دبایا۔ وہ بھول ہی چکی تھی اس نے ارحام کو اپنی تعلیم اور عمر غلط بتائی تھی۔ اب اپنا جھوٹ یاد آنے پر وہ دور کھڑی ارحام کو سہمی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی۔ پتہ نہیں وہ اسے اس بات کی کیا سزا دے۔ ارحام اس کا سرخ پڑتا چہرہ اور جھکی نظروں کو دیکھتے استہزائیہ مسکرایا تھا۔
लैब कोट लेकर मेरे पास आओ, अरहाम ने स्मार्ट लहजे में हुक्म दिया। जी। हूर ने नासमझी से अरहाम को देखा। मैं कह रहा हूँ इस कोट को इधर लाओ, अरहाम ने इस बार बुलंद आवाज़ में कहा। हूर इसकी बुलंद आवाज़ पर जल्दी से कोट उठाए अरहाम की तरफ बढ़ी। उसके करीब आते वो कोट अरहाम की तरफ बढ़ाया। हाथों में वाजिया लर्जिश थी, जिसे देखकर अरहाम गहरा मुस्कुराया था। ये पकड़ो और इसे जलाओ, अरहाम ने लाइटर हूर की तरफ बढ़ाया। क्या? हूर हैरान हुई। आई सेड बर्न इट विदाउट डिले, इसे बिना ताखीर किए जलाओ। अरहाम धाड़ा था। हूर ने लरसते हुए जल्दी से लाइटर पकड़कर स्लैब कोट को शोला दिखाने की कोशिश की, मगर हाथों की कपकपाहट की वजह से उससे लाइटर जल ही नहीं रहा था। आई सेड बर्न इट अदरवाइज नो वन वर्स देन मी, वो अब की बात पूरी कुव्वत से चिल्लाया था। हूर ने हिचकी भरते लाइटर जलाने की कोशिश की, जो इससे अभी भी जल नहीं रहा था। अरहाम, ये मुझसे नहीं जल रहा, हूर ने हिचकी लेते हुए कहा। जलाओ हूर इसे, वरना आज मैं तुम्हें जला दूंगा, अरहाम सर्द आवाज में फंकारा। हूर ने कपकपाते हाथों से लाइटर जलाने की एक बार फिर से कोशिश की थी, बस सद शुक्र इस बार लाइटर जल गया था। हूर ने गहरा सांस लेते लैब कोट को शोला दिखाया। बहुत से आंसू टूटकर उसके रुख पर गिरते बेमोल हो रहे थे। लैब कोट जो अब जल रहा था अभी भी उसके हाथों में था। अरहाम सोफे से उठता उसके करीब हुआ तो हूर दो कदम पीछे को होती इस संगदल से दूर हुई थी। अरहाम ने उसके हाथ से लैब कोट लेते जमीन पर फेंका और उसकी कमर में हाथ डालते झटके से उसे अपनी तरफ खींचा। उसकी कुशादा सीने से आ लगी थी। उसकी आंखों से निकलते आंसू अरहाम की शर्ट को भिगोने लगे। क्या हुआ डियर वाइफी, इतनी सी चीज के लिए इतने आंसू? अरहाम ने उसके कान में सिरगोशी करते उसे खुद में सख्ती से भींचा। ये इतनी सी चीज नहीं थी मेरे लिए, आपने ये क्यों किया? हूर ने अरहाम की आंखों में देखते हिचकी लेते सवाल किया। हूर के सवाल पर अरहाम खानजादा का कहका गूंजा था। ताकि तुम्हें एहसास हो कीमती चीज़ें खोने का दुख क्या होता है, अपने अरमानों को खुद के सामने चलते हुए देखकर कैसा महसूस होता है। अरहाम उसके कान की लो को दांतों से बेरहमी से खींचता फंकारा। और उसके बेरहम लम्स पर और उसके बेरहम लम्स पर सिसकी थी। एहसास है मुझे, मेरा सब कुछ मुझसे छीन गया है, मेरा सबसे कीमती रिश्ता, मेरे अपने सब कुछ ही तो मुझसे छिन गए हैं, अब कुछ भी मुझसे छिन जाए मुझे परवाह नहीं। हूर ने अरहाम के हिसार से निकलते हुए अपने आंसू बेदर्दी से साफ किए। ठीक कहा तुमने, तुम्हें क्यों परवाह होगी? तुम्हारा कुछ भी तो यहाँ नहीं है, तुम्हारे बदन पर लिबास तक तो तुम्हारा अपना नहीं। अरहाम तंजिया मुस्कुराया। अरहाम के तंज पर उसे आग लगी थी, पर एक गुल का लिबास सुइयों की मानंद छुपा था। हूर ने रोते हुए बेदर्दी से अपना दुपट्टा उतारकर बेड पर फेंका। वो बिखरे बालों के साथ गुलाबी आंखें लिए गहरे सांस भरते अरहाम को देख रही थी। अरहाम उसके एक्ट पर एहतजाया हंसा था। ये दुपट्टा फेंको या फिर इस लिबास को तन से जुदा करो, लिबास तो तुम्हें परी गुल का ही पहनना पड़ेगा, अरहाम ने उसके करीब होते सर लहजे में कहा। हूर ने बेबसी से अपना निचला लब कुचलते अपने आंसू रोकने की कोशिश की, जो बहुत रवानी से आंखों से गिरते अपनी वक़्त खो रहे थे। अरहाम ने उसके करीब होते उसे अपनी बाहों में भरा। मेरी जान, क्यों इन शबनमी कतरों को बेमौल कर रही हो? अरहाम ने उसकी आंखों से गिरते मोती नरमी से अपनी उंगलियों के पोरों से चुने। हूर ने अरहाम का हाथ झटकते उसे शिकवा के नाम भीगी निगाहों से देखा। अरहाम का सफाक कहकर फिर से गूंजा था। कीमती तो ये लैब कोट था तुम्हारे लिए, बहुत था, अब देखो ना, कभी तुम्हारी हिम्मत नहीं पड़ी मुझे खुद से दूर झटकूं, चाहे तुम्हें मैं कितना ही दर्द क्यों न दूं, मगर आज तुमने मुझे खुद से दूर झटका है। ऐसा ही होता है जब कोई अपनी कीमती चीज़ें रिश्ते खोता है तो वो पागल हो जाता है। अरहाम ने उसके निचले लब को दो उंगलियों में पकड़ते मसलते हुए बेदर्दी से खींचा तो हूर ने दर्द से अपनी आंखें मींची। आंखें खोलो, अरहाम उसकी कमर पर अपनी उंगलियों का दबाव बढ़ाते हुए दहाड़ा तो हूर ने झट से आंखें खोली थी।
दरअसल आई का गुड गर्ल। अरहाम गहरा मुस्कुराया था। तुम्हारे पास अभी भी कुछ ऐसा है जो बहुत कीमती है, और वो बदकिस्मती से तुम्हारा ही है। आज रात जब तुम अपने ही हाथों से अपने अरमानों को आतिश की नज़र करोगी तो तुम्हारे चेहरे पर वो तकलीफ ज़रूर आएगी जो इस वक्त मेरे चेहरे पर है। अरहाम ने सर्द अंदाज में कहते उसके बालों की लट अपनी उंगली पर लपेटते उसके कान में छुपते मध्यम सरगोशी करते वो लट बेदर्दी से खींच डाली। होर ने अपना दर्द छुपाए अपना लब कुचलते अरहाम को देखते उसकी बात को समझने की कोशिश की। वो आखिर क्या कह रहा था? उसके पास कुछ भी तो अपना ना था, फिर वो किस चीज़ की बात कर रहा था? ये बदन उसके पास था जिस पर वो अपना हक जताकर उसे अपने नाम कर चुका था। अब क्या था उसके पास? उसके पास तो सिर्फ उसका नाम ही था। क्या उसे आज रात अपने नाम से आज़ाद कर देगा? होर की आंखों में कई सवाल लिए होर अरहाम को देख रही थी। सिक्स तहरीर नुरासिब बाहर एक डीप रेड कलर की लहंगा चोली में मलबूस थी, मांग टीका लगाए गोल्ड का हैवी चोकर सेट पहन रखा था जिसके साथ भारी सोने के झुमके थे। नफीस सी छोटी सी नथ पहने वो बेइंतहा खूबसूरत लग रही थी। सफ़ेद रंगत रेड दुल्हन के दुपट्टे के हाले में वो धमक रही थी। कभी मेकअप किया नहीं था, आज नफीस से मेकअप से उसका रूप दो आतिशा हो गया था। टूट कर रूप बरसा था उस पर। वेलवेट के ब्लाउज कामदार लहंगे में उसका मुतनासिब सरापा गजब ढा रहा था। उसे अभी अभी शहराम के कमरे में ला कर बिठाया गया था। कमरे में मध्यम सी नीलको रोशनी जल रही थी। जगह जगह खूबसूरत कैंडल वाज रखे गए थे। कैंडल्स की खुशबू के साथ पूरा कमरा गुलाब की फूलों की महक से मअतर हो रहा था। बहारे को इस महक में सांस लेना दुश्वार लग रहा था। बेड को और पूरे कमरे को सुर्ख गुलाबों से सजा देखकर बहारे कुल का दिल इस कमरे की हर सजावट को तहस नहस करने को कर रहा था। शहराम ने कल उसे हवेली लाने के बाद रुखसती का शोशा छोड़ दिया था, और हैरत की बात यह थी उसकी बात मान भी ली गई थी। जो रुखसती एक हफ्ते बाद होनी थी वो एक ही दिन में हो गई। एक ही दिन में उससे पूछे बगैर इस तरह सजा संवार कर शहराम के कमरे में ला बैठाया था। उसे अपनी कमाईगी का एहसास शिद्दत से हो रहा था। शहराम का कल का रूप देखकर उसे दिल ही दिल में दहशत खाए बैठी थी। वो वरना वो कभी भी उसके लिए यूं सच संवर कर ना बैठती। शहराम की गुर्बत का सोच कर ही उसके हाथ पैर फूल रहे थे। पता नहीं वो इसके साथ क्या सलूक करे। ये सोच कर ही उसका दिल पसलियों में धड़क रहा था। कमरे का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर बहारी कुल की हथेलियाँ पसीने से नम हुई। अपने धड़कते दिल पर काबू पाते वो खुद में सिमटी थी। शहराम के भारी कदमों की आवाज़ सुनते बहारे का दिल हथेली पर धड़कने लगा था। शहराम ने कमरे में दाखिल होते ही अपनी ऑफ वाइट मर्दाना शाल उतार कर सोफे पर रखी और अपनी घनी मूंछों पर हाथ फेरते वो बेड की तरफ बढ़ा। वो इसके लिए सच संवर कर बैठी थी, ये यकीन करना उसके लिए मुश्किल था। कल के वाक़ये का शायद असर था जो वो बहुत आराम से बेड पर बैठी थी। शहराम के लबों पर मुस्कुराहट गहरी हुई थी। शहराम ने बहारे के पास बेड पर बैठकर उसे गहरी और इस्तहकाक भरी नज़रों से देखा। वो नज़रें झुकाए बैठी थी। शहराम की नज़रों से पजल होते खुद में सिमटती बुरी तरह पजल हो रही थी। शहराम की नज़रों से पजल होते खुद में वो सिमट रही थी। घनी पलकें आरिस पर लरस रही थी। शहराम की नज़रों की तपश मुसलसल खुद पर महसूस करते बहारे ने नज़रें उठाए उसे देखा जो उसे गहरी और गर्म निगाहों से देख रहा था। पूरे इस्तहकाक से नशीली बहकी निगाहों से उसका अच्छी तरह जायज़ा ले रहा था। आज से पहले शहराम की नज़रों ने उसका ऐसे एक्सरा नहीं किया था। बहारे शर्म के मारे खुद में मज़ीद सिमटी थी। शहराम ने मुस्कुराते हुए बहारे के हाथ नरमी से पकड़ते उसकी हथेलियों पर मेहंदी से बने नक्शो निगार को देखते उन पर नरमी से अपने लब रखे। बहारे ने उसके नर्म लम्स पर हैरानगी से शहराम को देखा जो मुस्कुराती निगाहों से उसकी हैरान आंखों में देख रहा था। आंखें झपकते शहराम को बेयकीनी से देखा जिसके लबों पर मीठी सी मुस्कान रकसा थी।
کل کی کسی بات کا کوئی شائبہ تک نہ تھا۔ وہ محبت پاش گہری گہری گرم نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نرمی اور محبت کا سمندر ٹھاٹے مارتا دیکھ کر بہارے نے نروٹھے انداز میں اپنے ہاتھ اس کی گرفت سے جھٹکے سے چھڑواتے ہوئے اسے گھور کر دیکھا۔ بہارے کے انداز پر شہرام کی مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ بس اتنا ہی غصہ؟ مجھے تو لگ رہا تھا کمرے میں آ کر بہارے کل وائلڈ وومن کی طرح مجھ پر جھپٹ پڑے گی، اپنے لمبے ناخنوں سے میرا منہ تو ضرور نوچے گی۔ شہرام نے شرارتی لہجے میں کہتے بہارے گل کا جھمکا نرمی سے چھیڑتے اس پر اپنے لب رکھے۔ بہارے نے شہرام کی بات پر اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھتے اسے خود سے دور جھٹکا تھا۔ شہرام نے پیچھے ہوتے ڈرنے کی شاندار ایکٹنگ کی۔ شہرام کی حرکت پر بہارے کا مزاج مزید بگڑا تھا۔ وائلڈ ہونا صرف حویلی کے مردوں کو جچتا ہے۔ عورت کی کیا اوقات جو اپنا غصہ تم جیسے مردوں پر اتارے جو نکاح کے نام پر عورت کو اپنی ملکیت سمجھنے لگتے ہیں، جس کے ساتھ کچھ بھی کرنے کا تم مردوں کو حق ہوتا ہے، بہارے گل نے بھڑکتے ہوئے کہا۔ یہ تو ہے، نکاح کے بعد عورت مرد کی ہو جاتی ہے، اس کی ہر چیز پر حق صرف مرد کو ہی ہوتا ہے، اور نکاح کے بعد مرد کو عورت کے ساتھ سب کچھ کرنے کا حق ہوتا ہے۔ بہارے گل تو کافی سمجھدار ہے، یقیناً بہارے گل آج کی رات مجھے زیادہ تنگ نہیں کرے گی۔ شہرام نے اس کے نازک سراپے کو بے باکی سے دیکھتے معنی خیز انداز میں اس کی بات کی تائید کی، تو بہارے اس کی بات کا مطلب سمجھتے بڑبڑ چلی تھی۔ اس کی گہری بے باک نگاہوں پر بہارے گل مزید خود میں سمٹتی، جس طرح اس کی نگاہیں بے باکی سے اس کے سراپے کا طواف کر رہی تھی۔ بہارے کا بس نہیں چل رہا تھا اس کی آنکھیں نکال دے۔ اس کا نرم رویہ دیکھتے سوچ بیٹھی تھی وہ آج رات اسے قریب نہیں آنے دے گی۔ شہرام اس کے چہرے کے تاؤ چوڑاؤ دیکھتے پر مشکل ہی اپنی ہنسی پر کنٹرول کیا ہوتا، اس کی سوچوں میں جیسے گھس چکا تھا۔ اپنی بیوی کو کیسے مات دینی ہے وہ جانتا تھا۔ آج کی رات وہ اپنی بیوی کی بے وقوفی اور فضول سی ضد کی وجہ سے خراب نہیں کر سکتا تھا۔ شہرام اس کی نازک کمر میں ہاتھ ڈالتے ایک ہی جھٹکے سے اسے خود کے قریب کر گیا۔ میری جنگلی بلی، اگر تمہیں یہ لگتا ہے شہرام تمہیں آج خود سے دور جانے دے گا تو یہ تمہاری بھول ہے۔ آج رات شہرام کی دھڑکنوں کا رقص بہارے سنے گی اور بہارے کی دھڑکنوں کا رقص شہرام سنے گا۔ شہرام نے خماری سے کہتے چھپتے ہوئے اس کی دھڑکنوں کے مقام پر اپنے دہکتے لب رکھے۔ بہارے اس کے بے باک لمس پر تڑپ اٹھی جو اس نے پورے استحقاق سے چھوڑا تھا۔ شہرام میں ابھی سب کچھ نہیں چاہتی، مجھے اس سب کے لیے ٹائم چاہیے، بہارے نے نظریں جھکائیں لرزتے ہوئے کہا۔ اس کی بے باکی پر وہ سرتا پیر لرز اٹھی تھی جو اس نے ابھی بھی بہت بے باکی سے اس کے وجود پر مہر لگاتے ساتھ ہی گستاخ شرارت کی تھی۔ بہارے کی بات پر شہرام کا فلک شگاف کہکا گونجا۔ بہارے نے اس کے کہکے پر نظریں اٹھائے اسے حیرانگی بھری نظروں سے غصے سے دیکھا۔ سوری میری جان، تم نے بات ہی ایسی کی ہے کہ میری ہنسی چھوٹ گئی۔ شہرام نے اپنی ہنسی دبائی۔ میں نے کوئی جوک نہیں سہنایا۔ بہارے بگڑی، میرے نزدیک یہ بات کسی جوک سے کم نہ تھی، کیونکہ کوئی بھی مرد ایک ہی کمرے میں ہوتے عورت کے بغیر رہ لے یہ صرف سوپ میں ہی ممکن ہے۔ اصل زندگی میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، کیونکہ مرد کو جس طرح کھانے کی ضرورت ہوتی ہے اسی طرح بیوی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر بیوی بے انتہا خوبصورت ہو تو کون کافر آج کی رات اپنی بیوی کو چھوڑے گا؟ شہرام نے بہارے کی کمر میں ہاتھ ڈالتے اس کے گال پر اپنے لب رکھے تھے اور وہ رکا نہیں تھا۔ اس کا چہرہ تھامے دیوانوں کی طرح اس کے چہرے پر اپنا لمس بکھیرنے لگا۔ وہ بے خود ہوتا اس کی ایک نگوش کو نرمی سے چھو رہا تھا۔ بہارے نے پوری قوت سے شہرام کو دھکا دیا۔ شہرام جو بے خودی میں پوری طرح بہکتے اس کے چہرے کی ایک نقش پر لب رکھ رہا تھا۔ بہارے کے دھکا دینے پر وہ پیچھے کی طرف لڑکھڑایا۔ شہرام کی آنکھوں میں خمار کی جگہ شدید غصے کی جھلک نمودار ہوئی۔ بہارے کا ایسے جھکنا سخت ناگوار گزرا تھا۔ شہرام نے مٹھی بھینچتے خود پر قابو پایا۔ شہرام کی آنکھوں میں غصے کی سرخی دیکھ کر بہارے نے سر پٹاتے ہوئے نظریں چھپائیں۔ بدن میں کپکپاہٹ دوڑی تھی۔ شہرام کچھ پل
उसे संजीदा नज़रों से देखता रहा, अपनी भेंट पर हाथ फेरते, अपने इश्तियाल पर काबू पाया। वो आज की रात अपने किसी अमल से उसे डराना नहीं चाहता था, जानता था आज की रात औरत का डरना एक फितरी अमल है, मगर अपनी बीवी का डर दूर करके उसे कंफर्ट करना उसका काम था। खुद पर काबू पाते हुए उसके दोबारा करीब हुआ। तुम्हें लगता है मैं इतना महज़ब शरीफ हो सकता हूँ कि आज की रात अपनी खूबसूरत बीवी को छोड़ दूँ तुम्हारे बगैर इस कमरे में? अपनी जवान रातें कैसे गुजारी हैं ये मैं ही जानता हूँ। ये मुमकिन नहीं, एक कमरे में रहते मुझे तुम्हारी तलब ना हो। मैं इंसान हूँ, फरिश्ता नहीं। शहराम ने गंभीर लहजे में मध्यम सरगोशी करती बहारे की कनपटी पर अपने लब रखे। वो अब उसकी नाजुक कमर में हाथ डाले, आंखें मूंदे उसके ब्लाउज की जिप के साथ छेड़खानी कर रहा था। तुम मेरे साथ ज़बरदस्ती करोगे? बहारे उसकी बेबाक हरकतों पर हाथ से हुई। उसका हाथ जिप से होता उसकी कमर पर बेबाकी से सफ़र कर रहा था, उसे नरमी से खुद में भींच रहा था। बहारे की इतनी हिम्मत नहीं थी अब उसे खुद से दूर छटकती। कुछ देर पहले उसकी आंखों में गुस्से की हिद्दत देख चुकी थी, जो उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ा गया था। बिल्कुल नहीं, जो भी करूँगा बहुत प्यार से करूँगा, ज़बरदस्ती का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो मौका देकर तो देखो, शहराम ने बेबाकी से कहते आंख विंक की। अब वो एहतियात से उसकी ज्वेलरी उतार रहा था। मेरी मर्जी के बगैर जो भी होगा ज़बरदस्ती ही होगा। बहारे ने पीछे को खिसकते अपनी बात पर जोर दिया। जहाँ हक हो वहाँ ज़बरदस्ती नहीं होती। शहराम संजीदा हुआ था और दूसरे ही लम्हे उसे अपनी तरफ खींचते, झुक कर उसकी गर्दन पर अपने लब रखे, हाथों की बेबाकी बढ़ते शिद्दत इख्तियार करती थी। उसके लम्स और हाथों की बेबाक हरकत पर बहारे की सांसें अटकी थी। शहराम ने उसकी अटकी सांसों को गौर देखते उसके माथे पर अपने लब रखे। तुम बहुत बेवकूफ़ हो बहारे। तुम्हें टाइम देने का मतलब है अपने रिश्ते को कमज़ोर करना। अगर निकाह जैसे बंधन की अहमियत समझती तो आज अपनी मर्जी से मुझे खुद को सौंपती, ना कि तुम यहाँ बैठकर मुझसे टाइम मांगती। तुम्हें जितना भी टाइम मिल जाए तुम नहीं समझोगी। तुम्हारी नाक़िस अक्ल को ठिकाने लगाने के लिए मुझे इस रिश्ते को मुकम्मल करना ही होगा। शहराम ने संजीदगी से कहते उसके दुपट्टे से पिन सितारना शुरू की। अब उसका चेहरा बेहद संजीदा और सपाट था। उसकी एक ही तकरार पर वो बुरी तरह मुश्तल हुआ था। उसके चेहरे की सुर्खी इस बात की गमास थी वो बहारे की फजूल सी से बहुत मुश्किल से बर्दाश्त कर रहा है। शहराम तुम ऐसा नहीं कर सकते। बहारे ने कांपते हाथों से उसके चट्टानी सीने पर हाथ रखकर दूर धकेलने की कोशिश की। यह लगवाती उसके पहाड़ जैसे वजूद को एक इंच भी नहीं खिसका सकी थी। शहराम ने उसके करीब होते नरमी से उसका दुपट्टा उतारते साइड पर रखा, उसके चोकर की डोरी खींचते उसकी गर्दन को चोकर से आज़ाद किया था। बहारे अब बगैर दुपट्टे और ज्वेलरी के उसके सामने थी। बहारे, इस रिश्ते की खूबसूरती ही एक दूसरे की कुर्बत है। तुम मेरे इतनी करीब हो और मैं तुम्हें ना छूऊं, ये कैसे मुमकिन है? क्यों जुल्म करती हो मुझ पर? शहराम ने उसकी ठोरी नरमी से पकड़ी, उसका चेहरा ऊपर उठाते, उसकी गहरी ब्राउन आंखों में देखते भारी लहजे में कहा, तुम मेरे करीब आए, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूंगी। बहारे ने जिद्दी अंदाज में रुहासे होते शहराम को धमकी दी। बहारे, तुम्हें मुझ पर यकीन रखना चाहिए। शहराम ने नरमी से उसके दोनों हाथ थामते हुए उसकी झील सी गहरी नम आंखों में संजीदगी से देखा। किस बात का यकीन? बहारे ने उसकी नर्म ग्रिप से अपने हाथ छुड़ाए। यही कि मैं कभी तुमसे इस बात की माफ़ी नहीं मांगूंगा। शहराम ने मबहम सा मुस्कुराते कहा। शहराम की आंखों में नाचती शरारत देखकर वो भड़बड़ चलते तौहीनो खजालत से सुर्ख पड़े, दांत पीसते शहराम को घूर कर देखा था। शहराम को दोनों हाथों से दूर धकेलते हुए बेड से उतरी। इससे पहले वो एक कदम आगे बढ़ाती शहराम उसे कलाई से जकड़ते अपने ऊपर खींच चुका था। वो उसकी चट्टानी सीने में आस समाई थी। शहराम ने हाथ बढ़ाकर उसके जोड़े से लिपटा फूलों का गजरा उतारा, जिसके फूल पत्तियों की सूरत में बेड पर बिखरे थे। शहराम की सख्त गिरफ्त में जूड़ा खुलकर ढीला हुआ था। बहारे ने उसकी गिरफ्त में फड़फड़ाई। शहराम ने उसे अपने बाजू में भरते अपने सीने से सख्ती से लिपटाए, उसके अंग अंग को महसूस किया। शहराम छोड़ो। बहारे उसके हिसार में मछली थी। शहराम बहारे ने रुहान से होते शहराम को देखा, जो सिर्फ नशीली आंखों से उसे देख रहा था। शहराम ने उसकी आंखों के शब्द भी इग्नोर करते साइड टेबल के लैंप की तरफ हाथ बढ़ाते लैंप ऑफ किया था।
साइड बढ़ते बहारे को नरमी से बेड पर लटाया, उसकी कलाइयाँ लॉक करते उसकी सुर्ख शाकुती लबों पर नरमी से झुका। बहारे की पैनिंग होती टांगों को भी अपनी टांगों में लाक कर चुका था। बहारे उसके हिसाब में हरकत भी नहीं कर पा रही थी। वो कतरा कतरा उसकी सांसों को अपने अंदर अंडेलते उसकी सांसें छीन रहा था। काफ़ी देर बाद बहारे को अपने लम्ब से आज़ादी दी तो बहारे ने कमरे में फैली मध्यम नील की रोशनियों में गहरे सांस लेते नम आंखों से उसे शाख की नज़रों से देखा। अभी तो मैंने कुछ भी नहीं किया जो तुम मुझे ऐसे देखो। ये मोती कुछ देर के लिए संभाल कर रखो। बहुत दर्द दिया है तुमने मुझे। आज रात मेरी मोहब्बत में तुम्हें भी दर्द सहना पड़ेगा। सारे हिसाब चुकता करूँगा, शहनाम ने पहाड़ी लहजे में कहते उसके लबों पर अपना अंगूठा मसला था। कौन सा दर्द? भारे की आंखों में खौफ लहराया। जो तुम्हें और मुझे एक करेगा, मानी खेजी से कहते शहराम उसकी गर्दन पर झुकी अपनी शिद्दतें बखेरने लगा। शहराम की जुनूनियत पर अलम सैदे बहारी की सांसें तेज हुई थी। सारी मज़ाहमतें उसके सार में कमज़ोर पड़ी। शहराम की आंखों में ठहरी सुर्खी और उसके लम्स में जुनूनियत महसूस करते बहारी ने मज़ाहमत तर्क करते खुद को उसके सुपुर्द किया था। हूर और अब्रिश का हाल वो देख चुकी थी। उसे इस टाइम शहराम से खौफ सा महसूस हुआ। उसकी बहकी बहकी सुर्ख आंखें देखते हुए उसे खुद से दूर न कर सकी थी। बहारे का ढीला पड़ता वजूद महसूस करते शहराम ने एक नज़र उसे देखा। वो आंखें मीची उसके हिसार में लरस रही थी। शहराम ने ऊपर होती अपनी शर्ट उतार कर दूर उछाली और बहारे के माथे पर अकीदत भरे लब रखे। उसके बालों में नरमी से हाथ फेरते उसके लबों पर नरमी से झुका। उसके बदन को हर पर्दे से आज़ाद करते वो उसमें समाया तो बहारे की आंखों से आंसू बेमौल हुए थे। वो शहराम के कंधे पर नाखून मारते फूट फूट कर रोई थी। उसे खुद से दूर करने की कोशिश की। उसकी कलाइयों पर अपनी गिरफ्त मजबूत करते अपनी शिद्दतें निछावर करने लगा। वक्त के साथ बहारी के रोने में इजाफा हो रहा था। शहराम ने उसके लबों को अपनी नर्म गिरफ्त में लेते उसे परसकून करते हुए उसके आंसू का गला घोंटा था। गुजरती रात के साथ शहराम की शिद्दतों में इजाफा हो रहा था। बहारें बेहाल होते उसकी पनाहों में सिमट रही थी क्योंकि राह फरार के तमाम रास्ते मसदूद कर चुका था। आबिर दुल्हन बनी यार के कमरे में बैठी थी। गोल्डन कलर के लहंगा चोली में खूबसूरत एंटीक्स की ज्वेलरी पहने वो बेइंतहा खूबसूरत लग रही थी। टूट कर रूप आया था उसकी। गोल्डन कलर के खूबसूरत डिज़ाइनर ड्रेस में उसका खूबसूरत मतनासिब सरापा क़यामत ढा रहा था। रेड नेट का कामदार दुपट्टा खूबसूरत अंदाज में सेट किया हुआ था। मांग टीका पहने खूबसूरत मोतियों की नथ पहनी हुई थी। गले में रेड बेल्ट का खूबसूरत गुलूबंद पहना हुआ था। आबिर का पूरा बदन हल्का हल्का लरस रहा था। असफंद को हमेशा उसने बड़े भाई के रूप में देखा था। आज वो इसका शोहर बन बैठा था। एक अजीब सा खौफ महसूस हो रहा था। दिल की धड़कनें सर पर दौड़ रही थी। उसने अपना हल्क तर्क करते उसने पानी की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाई। कमरे में कहीं भी पानी नहीं था। पूरा कमरा बेहद सादा था। कहीं भी फूल की एक पत्ती नहीं थी। उसे पता चला था ये निकाह असफंयार खान की पसंद पर हुआ है, मगर इतना बेरौनक कमरा देखकर उसके दिल को न जाने क्यों ठेस सी पहुंची थी। शायद शहराम के सजे हुए कमरे को देखकर उसे ऐसा महसूस हो रहा था। ये पिछले कुछ दिनों ये पिछले कुछ दिनों से वो लाशोरी तौर पर असफंयार खान के बारे में सोचने लगी थी। बाबरी के मतलब उसके दिल में कभी कोई जज्बा नहीं पैदा हो सका था, मगर असफंयार खान के लिए असफंयार खान के नाम से इसका दिल सीने से धड़क कर बाहर आने को बेताब हो रहा था। अपनी गर्दन पर हाथ रखे गहरे सांस भर रही थी। जब वो कमरे में दाखिल हुआ उसने चूड़ियों से भरी कलाई को अपने घुटनों के गिर्द लपेट कर गहरे सांस लिए और खुद को कंपोज किया। असफंयार खान कमरे का दरवाज़ा लॉक करते अपनी भारी कदमों की धमक लिए संजीदा चेहरे के साथ उसकी तरफ बढ़ा था और एक ही जस्त में उस तक पहुंचा था। ब्लैक शलवार कमीज में उसकी सफ़ेद रंगत में सुर्खियां घुली हुई थी। असफंयार खान ने उस तक पहुंचते उसे कलाई से पकड़कर खींचते हुए बेड से उतारा और उसे अपने सामने खड़ा किया। आबिर इस अचानक अवतार के लिए तैयार न थी। भारी लहंगा पाँव में उलझा था। उसके सीने से आ लगी फटी फटी आंखों से मुकाबिल की नीली आंखों में देखा जहां शदीद गुस्सा इश्तियाल था। असफंयार खान एक पल के लिए उसका हसन देखकर चौंका था। वो इतनी हसीन थी उसे अंदाज़ा ना था,
مگر یہ افسوس، یہ خوبصورتی اسفندیار خان پر کچھ اثر نہ کر سکی۔ اسی لمحے اسفند نے پوری قوت سے تھپڑ اس کے منہ پر جڑ دیا۔ عابر اس کے بھاری ہاتھ کے تھپڑ سے بیڈ پر چکراتے ہوئے گری تھی۔ آنکھوں کے آگے اندھیرا سا چھایا تھا۔ عابر نے رخ پلٹے بے یقینی سے اسفندیار کو دیکھا، جو آنکھوں میں شرارے لیے اسے دیکھ رہا تھا۔ عابر تکلیف کی شدت بھلاتے بیڈ سے اٹھتی اسفندیار کے مقابل کھڑی ہوئی۔ آنکھوں میں نمی کے ساتھ بے یقینی ہی بے یقینی تھی۔ کیا وہ کنویں سے نکل کر گہری کھائی میں جا گری تھی؟ بہارے کے ہونٹ کا کنارہ پھٹ چکا تھا، جہاں سے ہلکا ہلکا خون رسنا شروع ہو گیا تھا۔ اپنی ہیزل گرے آنکھوں میں شبنم لیے اسفندیار خان کو دیکھے جا رہی تھی۔ اب باہر جاؤ اور سب کو اس پھٹے ہوئے ہونٹ کی وضاحت دو۔ وہ کمینگی سے اس کی حیران آنکھوں میں دیکھ کر مسکرایا۔ عابر کچھ پل اسے دیکھتی رہی، پھر ڈریسنگ ٹیبل پر رکھی فروٹ باسکٹ سے چھری اٹھائی، جسے دیکھ کر مقابل کی آنکھوں میں استہزائیہ مسکراہٹ چھائی۔ خودکشی کرنے لگی ہو؟ وہ طنزیہ ہنسا تھا۔ یقین مانو تمہارا خودکشی کرنا ہی بہتر ہے، کیونکہ میرے ساتھ بتایا ہر لمحہ تمہارے لیے موت سے بدتر ہوگا۔ وہ اس کے قریب ہوتا اس کے کان میں جھکتا غرایا تھا۔ اگلے ہی لمحے عابر نے وہ چھری پوری قوت سے اس کی کلائی پر دے ماری تھی۔ اسفندیار خان کی چیخ بلند ہوئی۔ اس نے بے یقینی سے اپنی کلائی پر ہاتھ رکھا، جہاں خون کا فوارہ چھوٹا تھا۔ چلو باہر چلتے ہیں، آپ اپنی کلائی سے بہتے ہوئے خون کی وضاحت دینا اور میں اپنے پھٹے ہوئے ہونٹ کی۔ وہ اس کی نیلی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے مسکرائی تھی۔ اسفند اپنی کلائی پر ہاتھ رکھے کچھ پل اسے دیکھتا رہا، پھر غصے سے واش روم کا دروازہ دھاڑ سے کھولتا اندر داخل ہو گیا۔ عابر گہرے سانس لیتے بیڈ پر بیٹھی تھی۔ وہ باہر آ کر کیا کرے گا وہ نہیں جانتی تھی، مگر اسے چھوڑے گا نہیں۔ عابر اپنی آنکھیں بے دردی سے صاف کرتے اپنی جیولری نوچ نوچ کر اتارنے لگے۔